अस्सलाम वालेकुम। इतनी डिस्टर्बिंग वीडियोस आ रही हैं 2-3 दिन से। इतनी मेहनत होती है ना ये टीएनवीआर कराने में, ये जितने भी डॉग्स और कैट्स होते हैं, ख़ास तौर पे डॉग्स। ये मैं यानी तड़प के बंदा रह जाता है और आप सोच नहीं सकते कितने तकलीफ़ देह है कि एक आदमी आता है हेल्थ डिपार्टमेंट से बतौर उसके कि वो हेल्थ डिपार्टमेंट से है, आके सारे कुत्तों को ज़हर दे के मार देता है। मुझे बताएँ ना, इंसानियत छोड़ें यार, आई मीन लाइक क्या क्या दिमाग में इन लोगों के है ये अंडर इसको क्या कहते हैं, एमसीआर, मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन है रावलपिंडी की। अभी 2-3 दिन पहले इन्होंने चुंगी नंबर 4 पे जो है जित कोई 20 से ज़्यादा कुत्तों को जहर दे के मार दिया। और वो उनमें वो वाले मदर्स भी हैं जो अभी फीड करा रही थी अपने बच्चों को, वो मदर्स वो भी थी जो प्रेग्नेंट थी, उनके पेट में बच्चे हैं। किस तरह बंदा, इंसान इतना क्रूअल हो सकता है, इतना क्रूअल हो सकता है। और ये सिर्फ पता है कि आप क्यों करते हैं? ये एक तो इसलिए करते हैं क्योंकि महकमे की जिम्मेदारी है कि वो जो है टीएनवीआर करें। टीएनवीआर का मतलब है ट्रैप करें, वैक्सीनेट करें इन सारे कुत्तों को, इनकी पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए। वो तो कुछ करते नहीं है, तो उनके पास आसान हल ये होता है कि चलो जी कुत्ता मार मुहिम शुरू करा दो और मार दो। मुझे कोई समझाए कि बतौर इंसान क्या आप कभी भी इस चीज़ को अप्रूव कर सकते हैं कि आप किसी भी जानदार चीज़ का कत्ल कर दें? क्या इसकी कोई पॉसिबिलिटी बनती है? आप क्या कहें इस गवर्नमेंट को क्या, और हर गवर्नमेंट जो आती है वो माशाल्लाह एक से बढ़कर एक ही ऑफिसर्स इनको लगाते हैं। अब पीआरसी जो पार्क है डिपार्टमेंट, बड़ा हमें खुश हुए थे, हमने बड़ी वीडियोस बनाई थी, ओ हो माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है जी। पंजाब पुलिस ने जो है वो एक एसोसिएशन शुरू कर दी है जिसमें क्या नाम था इसका, पुलिस एनिमल रेस्क्यू का एक इदारा बना दिया। मैंने भी वीडियोस बनाई, मैं भी बड़ी खुशी खुशी वहां पे गई। फिर हुआ क्या, उनसे कहा जा रहा है कि ये वाला इदारा है, ये बंदा है, उसका नाम भी बता रहे हैं सना और अनीला, वो बार बार नाम बता रहे हैं, नौशाद नाम है। वो आता है जहर फेंकता है और वो चला जाता है और सब मर जाते हैं। आप कुछ करते क्यों नहीं है? अब उनका जवाब बड़ा अच्छा है कि जी हम तो सरकारी इदारा है। एक सरकारी इदारा दूसरे सरकारी इदारे के खिलाफ नहीं जा सकता, बस खत्म हो गई बात। यानी कहाँ जाएं यार, कहाँ जाएं? और ये वाले जितने कुत्तों को इन्होंने मारा है, जो कि इनकी जिम्मेदारी थी इनको टीएनवीआर करना, ये जितने भी एनिमल एक्टिविस्ट हैं इन लोगों ने किया हुआ था, ऑपरेशंस कराए हुए थे, ये हेल्दी थे, ये वैक्सीनेटेड थे और इनसे किसी को कोई खतरा नहीं था। जानवरों को अगर खतरा है ना तो वो इंसानों से है इस दुनिया में, और किसी चीज से नहीं है। और ये जो बकवास सुनते हैं ना हम, ओहो बच्चों को काट लेते हैं, क्यों काट लेता है? ये जो एनिमल एक्टिविस्ट आते हैं इनको क्यों नहीं काटता? वो इसलिए नहीं काटता कि आपके बच्चे ही इतने बदतमीज और बेतहजीब हैं जिसकी कोई हद नहीं है। वो जाते हैं और क्या करते हैं, मारते हैं, पत्थर मारेंगे उनको, रस्सियों से बांध के जो है खींचेंगे, दुम से उनको गोल गोल घुमाएंगे कि जैसे वो कोई टॉय है। यानी मुझे नहीं पता ये माँ बाप हैं, ये किस तरह के लोग हैं, कितने ये जाहिल लोग हैं अल्लाह की कसम के। इनको बेसिक बेसिक इनको अंदाजा नहीं है कि किसी जानदार के साथ इस तरह का नारवा सलूक नहीं करना चाहिए। और ये जो ऑफिसर्स बन के बैठ जाते हैं वहां पे, इनका कोई काम नहीं है सवाए इसके कि सारा वक्त हमारे यहाँ ना सियासत चलती रहती है। एक गवर्नमेंट आती है वो पिछली को के ऊपर गालियां देती है, पिछली आती है वो अगली को देने लगती है। बस हम सारा वक्त पाकिस्तान में हम यही देखते रहते हैं। कोई सरकारी इदारा, यानी हमें हमें तसल्ली हो कि भाई अवाम के लिए भी है। अब जो जितने मर गए अब क्या करें? यानी अगर आपका सरकारी इदारा, यानी वही मैं बार बार सबको कहती हूँ ना कि हमारे मुल्क में इंसाफ नहीं है, तहरीकें बड़ी हैं, इंसाफ नाम की कोई चीज नहीं है। कौन सुनेगा? किसको कहें? वजीर आला मरियम नवाज को कहें, मरियम औरंगजेब को कहें, किसको कहें, किससे बात करें? कोई भी सुनता नहीं है। पिछली हुकूमतें भी ऐसी ही गई हैं हमारे साथ, कोई भी नहीं आया ऐसा कि हम कहें कि वाकई में इन्होंने कोई एफर्ट किया है। जबकि ये जो कुत्ता मार मुहिम है इसके ऊपर यानी इसके ऊपर अदालत ने कह चुके हैं कि ये इलीगल है, ये नहीं हो सकता। मगर आप मना करके दिखा दें किसी को, करें तो क्या करें, कहाँ जाएं, किसके सामने यानी मुद्दा बयान करें? बस अल्लाह से उम्मीद ही रख सकते हैं, अल्लाह ही चलाए इनको जो चलाए, अल्लाह ही समझाए जो इनको समझाए। मगर इतनी तकलीफ होती है, या मीन लाइक कॉमन सेंस है, किस तरह तुम लोग जहर दे देते हो? अल्लाह की एक मखलूक को क्या जहर देना जायज़ है जबकि उससे कोई खतरा ना हो आपको?
اور اگر خطرہ بھی ہے نا تو خطرہ تو آپ کو ان انسانوں سے تو بالکل نہیں ہوتا جو بچوں کو ریپ کر کے قتل کر کے نوچ ناچ کے اٹھا کے کچرے میں پھینک دیتے ہیں. ان کے لیے کیا قانون ہے؟ ان کو بھی تو زہر دے کے مار دینا. ان کو کیوں نہیں لٹکاتے پھانسیوں پہ؟ ان کو تو کوئی زہر نہیں دیتا. ان کے لیے تو آپ لوگ کی عدالتیں چلتی رہتی ہیں، وہی پیشی پہ پیشی پیشی پہ پیشی. اب یہ والا جو آپ کا حکم ہے کہ جی ایک سرکاری ادارہ دوسرے کے ادارے کے خلاف کچھ کوئی اقدام نہیں اٹھا سکتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عام بندہ جو ہے یا اینیمل ایکٹیوسٹ ہیں جو پٹیشن دائر کریں، اس کے لیے لائر ہائر کریں، اس کی فیس کیا آپ کے ابو دیں گے ہمیں یا آپ کیا فری کریں گے؟ کچھ بھی تو نہیں کرتے. آئی مین لائک کوئی ایک تو سرکار ہماری جو ہے خود اپنا کام کرتی نہیں ہے پورا، اور جو این جی اوز ہیں یا وہ ڈیڈیکیٹڈ لوگ ہیں جو کام آپ کی ذمہ داری جو ہے وہ کر رہے ہیں کام، ان کو تو سپورٹ کر دیں. اللہ کا واسطہ ہے. یعنی سمجھ ہی نہیں آ رہا ہے مجھے 2-3 دن سے کہ میں کروں تو کیا کروں، سوائے اس کے کہ یہ ویڈیو اٹھا کے میں ڈال دوں گی سوشل میڈیا پہ، شاید کوئی سن لے، کسی کے پاس کوئی رتبہ ہے، عہدہ ہے، منصب ہے، کوئی عقل دے یہ راول پنڈی والوں کے جو بھی یہ کوپریشنز بنائی ہوئی ہیں. مجھے نہیں پتا یہ کس کے انڈر آتا ہے، یہ ڈی سی آفس کے انڈر آتا ہے، یہ کس کے انڈر آتا ہے. کبھی کبھی کوئی احساس کر لیں کہ جو آپ کا کام ہے نا وہ یہ لوگ کر رہے ہیں، کم از کم روڑے نہ اٹکائیں. یعنی میں نا مجھے نا سمجھ نہیں آ رہی تھی جس تڑپ سے سب رو رہے ہیں، وہ جو تڑپ ہے، وہ جو تکلیف ہے جو یہ ساری اینیمل ایکٹیوسٹ کی محنت پہ ضائع ہوتے ہیں. یہاں پہ یہ تڑپتے رہتے ہیں، کراچی میں عائشہ چندری گڑھ تڑپتی رہتی ہے کہ یار 15-20 سال ہو گئے، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ یہ حل نہیں ہے کہ اٹھا کے زہر دیا اور مار دیا. یہ حل نہیں ہے. اور یہ بھی حل نہیں ہے کہ اٹھا کے جی وہ جیسے سی ڈی اے نے شروع کیا تھا نا، جی سارے کتوں کو جمع کرو اور ایک جگہ جا کے اٹھا کے ڈمپ کر دو. کبھی قانون قدرت بھی تو سمجھے نا کہ کس طرح سائیکل چلتا ہے، سائیکل آف لائف کا کوئی ایک مقصد ہے. یا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ نے بلا مقصد پیدا کر دیا؟ یہ کہہ کے تو دکھائیں مجھے، اور مجھے سمجھائیں اور مجھے قائل کریں کہ یہ جو کتے ہیں نا یہ اللہ نے پیدا کیے ہیں مگر ان کا کوئی استعمال نہیں ہے، ان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ مجھے آپ قائل کریں تو میں بھی آپ کے ساتھ چل کے جو ہے نا وہ زہر دینا شروع کر دیتی ہوں. قائل تو کریں. یا پھر کتا آپ لوگ کی نظر نجس ہے. ایک تو یہ جو خناس ہے نا، خناس، ذرا اگر کتا اتنا نجس ہوتا ہے نا تو سورہ کہف میں اس کا ذکر نہیں ہوتا. ہر جمعے کے بعد جو ہے، جمعے کے دن جو ہے آپ سورہ کہف نہ پڑھتے، اس میں کتے کا ذکر ہوتا ہے. کیا کریں، جہاں جہاں کتے کا لفظ آتا ہے وہاں پہ جا کے کلی کر کے وضو کر کے بیٹھ جاتے ہیں. آپ کے کیا دماغ خراب ہو گیا ہے سب کا یہاں پر؟ ان کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ بلا وجہ یہ کتے بلیاں مچھر وغیرہ یہ جتنی چیزیں پیدا ہوئی ہیں یہ بلا وجہ ہیں؟ آپ اللہ سے زیادہ سمجھدار ہیں اور آپ کریں. انشاءاللہ میں تو دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں ایسے لوگوں کو دکھائے جو یہ کام کر رہے ہیں. میں نوشاد کو اتنا زیادہ قصوروار نہیں سمجھتی، سچی بات ہے یہ. میں اس محکمے کو قصوروار سمجھتی ہوں کہ جو اپنے امپلائیز کو کھلی چھوٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں ہاں ہاں جا کے مار دو 4 کتے اور 20 کتے اور 10 کتے. ایویں لوگ بیان کرتے ہیں، بڑے پتہ نہیں کیا ہیرو بنے رہتے ہیں یہ لوگ. ہم لوگ یعنی سمجھ نہیں آ رہا میں اس کو کیا کہوں، کیا کروں، کس کو کیا ٹیگ کروں. کسی کو ہوش ہے یا نہیں ہے، وہ تو آپس کی لڑائیاں ہی ان کی ختم نہیں ہوتی، تو انہوں نے کیا کرنا ہے اللہ ہی جانتا ہے. صرف اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا افسر آ جائے جو واقعی اس چیز کو سیریسلی لے. کیا کہوں.